अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक यूट्यूब चैनल पर हाजिर खिदमत है। संडे था, संडे है 3 जनवरी 2021 और ज़रूरत नहीं थी, आज ज़रा रेस्ट पे था मैं, लेकिन एक वाक़या ऐसा हुआ कि जिसकी वजह से मुझे ज़रा ये व्लॉग करना पड़ गया और वो बड़ी तकलीफ़ और दिक्कत है। देखें, उसामा सती के हवाले से व्लॉग किया, जुडिशल कमीशन के हवाले से मैं अभी आप ऐलान कर रहा हूँ यहाँ अपने यूट्यूब चैनल पे कि मैं बाकायदा जुडिशल कमीशन बनाने के लिए जो बनाया है वो ग़ालिबन मैजिस्ट्रेट लेवल पे बनाया है। हुकूमत पाकिस्तान को इस हवाले से जुडिशल कमीशन बनाने के लिए पाकिस्तान कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट के तहत मैं लिखूँगा। चैनल्स आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, आप बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक करें, उससे है कि वीलॉग फ़ौरन आप तक पहुंच जाएगा। ये ज़रूरी है इन चीज़ों को समझने के लिए। जो प्रॉब्लम या इश्यूज़ हम फेस कर रहे हैं वो बड़े ज़रूरी हैं। आज नेशनल प्रेस क्लब या इस्लामाबाद के अंदर जो एहतजाज के लिए सो कॉल्ड तलबा यूनियन, बुनियादी तौर पर पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के हवाले से, ये जो सो कॉल्ड लिबरल हैं, एक जो बयानियाँ हैं अली वज़ीर, मोहसिन दावड़, गुलई इस्माइल, लाहौर में अगर आप आ जाएं, ये लाल इनकलाब वाले लोग, वुमेन मार्च वाले लोग, ये सारे इकट्ठे माइंडसेट एक ऐसा है जो पाकिस्तानी इदारों के ख़िलाफ़, पाकिस्तानी गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ बड़े प्लान तरीके से लेकर, और इंडियन क्रॉनिकल्स ने कई चीज़ें क्लियर कर दी हैं उसमें। बलूचिस्तान में बैठे अलहदगीपंथ तंजीमों को जो फंडिंग हो रही है और ये चीज़ें सारी हैं, वो चीज़ें सारी क्लियर हो गई हैं। जो समझने वाली बात है कि अब जो आगे हालात और वाक़यात बन रहे हैं ना, जो चीज़ें जिस तरफ जा रही हैं ना, वो चीज़ें क्लियर कर रही हैं कि इसके पीछे एक बहुत बड़ा एजेंडा है जो 5th जनरेशन वॉर, और हो गए कुछ नहीं रहना। मैं पहले कह चुका हूँ, ग़ज़वा-ए हिंद को रोकने की कोशिश है, ये इस हवाले से ये प्लानिंग के साथ ये काम चल रहा है, लेकिन कुछ नहीं होगा। और यही बयानियाँ किसी हद तक जो है कई सियासी जमातों ने अपना लिया है और वो पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ खुल के बातें कर रहे हैं। यानी यहाँ अगर पुलिस ने गुंडागर्दी की है, दहशतगर्दी की है, तो इसके पीछे नारे लगाने की क्या ज़रूरत है? जो नारे लगे हैं मैं दोहराना नहीं चाहता वहाँ पर, और वो लोग वही हैं, चेहरे वही हैं। वो मेरे लिए कोई दिक्कत नहीं है उन लोगों को पहचानना या उन लोगों को कुरेदना या समझना, ये सारे वही लोग हैं और एक ही एजेंडा। यानी इसका बड़ा देखिए, बहुत दुख और अफसोस है इस्लामाबाद के साने का। इस्लामाबाद के साने को मॉल टाउन के साने के साथ मिलाया नहीं जा सकता। मॉल टाउन का साना तो रियासती दहशतगर्दी है। ये इस कॉन्टेक्स्ट में पीछे पूरी एक प्लान था कि जिस तरह डॉक्टर तारुल कादरी और ऑर्डर्स मौजूद थे, जो ऑपरेशन किया गया, जिस तरह वो चीज़ें ले गए, जिस तरह डायरेक्ट चीज़ें वो एक प्लान के साथ की गई। अभी ये मामला जो है वो, और वो चीज़ें भी सारी सामने आ गई कि शहबाज शरीफ साहब के क्या जुडिशल कमीशन के अंदर बयान थे, पीछे हटने का कहा नहीं। फिर सुखेरा साहब को, आईजी साहब को जैसे लगाया गया, वो रिकॉर्ड की चीज़ें हैं। लेकिन ये इस्लामाबाद का जो वाक़या है, इसको जितना कंडेम करें उतना कम है। दहशतगर्दी है, और मुझे बता दें, इससे पहले तारीख़ी तौर पर बता दें कि इस तरह फ़ौरन दहशतगर्दी की दफ़ात ऐड की हों। ये क्रेडिट जाता है इमरान खान की गवर्नमेंट को, शेख रशीद साहब को, कि उन्होंने फ़ौरी तौर पर एक्शन लिया। ना सिर्फ 302 का पर्चा दर्ज हुआ, 148 और 149 ताज़रात पाकिस्तान इसमें इजाफा हुआ, बल्कि 780 का इतलाक़ भी किया गया। और इससे पहले अगर आप देख लें, मौलाना फजलुर रहमान के जो बातें उन्होंने की कि फ़ौज के ख़िलाफ़ 72 घंटे में तो शेख रशीद साहब जाएंगे यहाँ से, जो बातें की हैं वो रिकॉर्ड पे हैं, दोहराने की ज़रूरत नहीं है। ये उस पर एक अमली जामा पहनाने के लिए बाकायदा एक प्लान मूव करके रियासत के ख़िलाफ़, और ये जान गई कि, और इस पर बड़ा सख्त एक्शन होना चाहिए। मैं मुतालबा करता हूँ कि आज जो नारे लगाने वाले उनकी वीडियोस मौजूद हैं, जो लोग जिस तरह उनके टेलीफोन का रिकॉर्ड मौजूद है, उनकी CDRs निकाली जाएं, वो कैसे वहाँ पहुँचे हैं,
کس طرح ان لوگوں نے آ کر یہ سارا پلان کیا ہے، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، اور ون کین ایزیلی مینیج اٹ، یہ کوئی مشکل بہت آسان کام ہے۔ ان کے چہرے بے نقاب کرنا، وہ چہرے جانے پہچانے ہیں، آپ اور ہم سب جانتے ہیں، اور خلیل الرحمان قمر صاحب کے الفاظ اگر سن لیں، جو باتیں انہوں نے کہی ہیں، تو ان چیزوں کو اگر دیکھیں آپ سامنے، تو ہم سب کو آپ کو سمجھ آ جاتی ہے کہ بیہائنڈ دا کرٹن، یا چہرے یا تصویر کے پیچھے پردے اٹھاتے رہیں، پردے کے پیچھے کیا ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، اور ان چہروں کا بے نقاب ہونا اور ان کا نکلنا، اور گرفتاریاں بھی ہو گئی ہیں، ریمانڈ بھی ہو گیا ہے، اب ریکوریاں ڈلیں گی وہاں پر، ضمانتیں تو نہیں کسی کی ہوئی۔ ایک طرف اپنی جی آئی ٹی کے حوالے سے، چونکہ 7 کا پرچہ ہوا ہے، میں اس میں بڑا کلیئر ہوں اس حوالے سے، کل 7 یہ رہتی ہے یا نہیں رہتی، یہ ایک علیحدہ ایشو ہے، ایک سیپریٹ ایشو ہے، لیکن اصولی طور پر تو 7 یہ بنتی ہے، لیکن سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے، تو اس میں کیا شکل ایک بنتی ہے۔ ہمیں اپنی فورسز کو بالکل بیک فورسز پہ نہیں لے کے جانا، ہمیں پولیس کا بالکل اپنے حوصلہ نہیں توڑ دینا۔ اگر یہ چند ان میں سے لوگوں نے حرکت کی ہے، تو ان کو ان کا منطقی انجام تک پہنچایا جائے۔ یہ نہ ہو کہ یہ پولیس بالکل ہتھیار اپنے نیچے رکھ لے اور کل دہشت گردوں کے سامنے بھی ہاتھ نہ اٹھائے، یہ ہتھیار نہ اٹھائے۔ یہ ان کا مورل گرنے نہیں دینا ہماری فورسز کا، ان کا مورل بڑھانا ہے ہمیں، اور مورل اس طرح نہیں ہے، اس طرح کے مظاہرے کر کے باقاعدہ آپ تو اپنی ریاست کو کمزور، ریاستی رٹ کو کمزور کرنے کی سازشیں ہو رہی ہیں یہاں پر، اور جو لوگ بھی کر رہے ہیں اس کو کنڈیم کرنا چاہیے، ہمیں اس واضح طور پر ہمیں دیکھنا چاہیے، اور میں نے اسی لیے باقاعدہ کہا ہے کہ اس معاملے کی تحقیق کے لیے ایک جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے، پاکستان کمیشن آف انکوائری ایکٹ کے تحت، شوگر مافیا کے حوالے سے یا آٹا مافیا کے حوالے سے کمیشن بنائے، یا پیٹرول میں جو اس کانٹیکس میں جو کمیشن بنے ہیں، کیونکہ اس کمیشن کے اختیارات کافی زیادہ ہو سکتے ہیں، اور وہ قانون اجازت دیتا ہے اس کانٹیکس میں کہ ہمیں اس طرح کے ماورائے عدالت جو اقدام ہے، یعنی آپ کو اجازت نہیں ہے، اگر مان لے وہ ڈاکو بھی تھا، اور جو کوئی بھی تھے، اگر بچہ اگر مان بھی لے جائے، وہ تو ثابت ہو گیا 22 سالہ، 22 گولیاں، اور یہیں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنی تکلیف دہ بات ہے، اور سیدھا گولیاں کھول دینا، اس کے بچنے کے چانس کوئی نہیں۔ اب نے پچھلے دنوں کی بات ہے، اسلام آباد کے اندر ہی ایک گاڑی کے حوالے سے، جب وہ گاڑی چوری ہوئی تھی، اس گاڑی کو ٹریپ کر کے پکڑ لیا گیا تھا۔ تو یہ ایسا معاملہ ہو گیا تھا کہ اگر وہ فرض کریں بھاگ بھی نکلا تھا، تو یہ جب تک آپ کوئی ایس او پیز یا رول آف لا کی بات، آرٹیکل 4 یا 5 کے انفورسمنٹ کی بات کرتے ہیں، وہ نہیں ہوگی تو یہ معاملات نہیں ہو سکیں گے۔ یہ ہمیں سوچنے ہیں، یہ ہمیں دیکھنے ہیں، یہی دقت اور تکلیف ہے، اور اسی بات کو سوچنا ہے کہ ہم کس طرح سیٹل کر سکیں ان چیزوں کو، اور ہم ایسے واقعات کا تدارک کر سکیں۔ اٹس اے نیڈ آف دی ڈے۔ اور یہ جو ٹی آر بنیں گے، جو کمیشن کے حوالے سے میں درخواست لکھ رہا ہوں، میں انشاءاللہ کوشش کروں گا ایک آدھ دن کے اندر اس واقعے کے اوپر پریزیڈنٹ اور بیسیکلی پرائم منسٹر آف پاکستان کو لکھا جائے گا کہ وہ اس پہ جوڈیشل کمیشن بنائے، اور جوڈیشل کمیشن کے اندر یہ ساری چیزیں دیکھیں۔ سب سے پہلے تو یہ کام، یہ ٹی آر میں یہ دیکھنا ہے کہ ایسے واقعات اگر ہوں تو پولیس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، حالانکہ ایس او پی سارے لیکن یہ لکھے پڑھے کی شکل میں، باقاعدہ تعلیم میں انہیں پڑھایا جائے، جب پولیس میں تعیناتیاں ہوں انہیں سمجھایا جائے، جو خاص طور پر اس کی ڈیوٹیاں کرتے ہیں، جیسے اینٹی ٹیررسٹ اسکواڈ ہے، سی ٹی ڈی ہے، یا اور کوئی ادارے ہیں، ان سب کو یہ پروٹوکولز زبانی یاد ہونے چاہیے، انہیں پتہ ہونے چاہیے ہائی کمانڈ کے کیا آپ کو آرڈر آنے ہیں، یا کیا اس کانٹیکٹ، یہ ایسا واقعہ اگر تھا تو فوری طور پر ہائی کمانڈ سے رابطہ کیا جا سکتا تھا، اور یہ چیزیں، اور یہ اس جوڈیشل کمیشن کے ٹی او آر میں یہ چیزیں طے کریں۔ اور جو ان کے باپ نے الزام لگائے ہیں، اسامہ ستی کے والد صاحب نے، غالباً یونس نام ہے ان کا، انہوں نے جو الزام لگایا ہیں کہ بچوں کو دھمکیاں دی تھیں، تو اس بابطے کی بھی تحقیق ہونی پڑے گی کہ اگر یہ پولیس نے اپنا پوائنٹ سکور اپنی اس لڑائی کو اس دہشت گردی میں بدلا ہے، تو ان کو تو بڑی سخت سزائیں ہیں، پھر تو یہ 7 جائز بنتی ہے، اور یہ 7 پھر ٹوٹنی نہیں چاہیے، لیکن اس کی تحقیق جو ہے وہ ایک بڑے، یعنی بجائے یہ میجسٹریٹی لیول پہ یا سیشن جج پہ، یہ ہائی کورٹ کے جج سے تحقیق ہونی چاہیے، اور ہائی کورٹ کا جج اس کو بیٹر طریقے سے، بہتر طریقے سے منطقی اندام تک پہنچا سکے گا، اس کی بیسز چیزیں ساری ریکارڈ پہ لے کے آنا، اور ایک ایک چیز کی تحقیق کرنے کے بعد، تاکہ ہم اس کے منطقی انجام تک اس چیز کو پہنچا سکیں، اور آنے والے دنوں میں اس طرح کے واقعے روک سکیں۔ اور اگر یہ معاملات اس طرح، یعنی اس طرح اجازت نہیں دی جا سکتی، یہ آرٹیکل 9 کی خلاف ورزی، آرٹیکل 10 ہے، رائٹ ٹو فیئر ٹرائل کی بات ہے،
ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ की बात है, कातिल भी है, डाकू भी है, तो उसको मौका पूरा देना है, उसको अदालती निज़ाम उन्होंने बनाया अदालती, ये तो फिर तालिबानाइजेशन का सिस्टम हो जाएगा, ये तालिबानाइजेशन की सोच हो जाएगी। हमें इस सोच से बदलना है, इस सोच से निकलना है, और इस सोच से निकलने का तरीक़ाकार यही है कि हमें एक ऐसा तरीक़ाकार तय करना पड़ेगा कि हम इन चीज़ों को आसान तरीके से, और उसके लिए यही है कि सब स्टेक होल्डर्स को आगे आना पड़ेगा, बैठना पड़ेगा, मीडिया आए, वकला आए, तलबा आएँ, और सारे लोग जो मुल्क के मुहब्बे वतन हैं, जो तहफ़्फ़ुज़ात भी रखते हैं, वो भी बाकायदा आएँ, इसमें शामिल हो, इस कमीशन की रिपोर्ट जो जुडिशल कमीशन बने उसके अंदर आके एक एक चीज़ सामने रखें। अगर खुदारा इस तरह का ये इस तरह के जो एहतजाज हैं और इस तरह बैठ के आप इल्ज़ाम किसी और पे निगाहें कहीं और निशाना कहीं और वो प्लान के साथ वो सारे सोची समझा बैठे तैयार बैठे होते हैं, ये पीटीएम वाले और ये सारे लोग तैयार बैठे होते हैं, कब निकलना है, कब मौका मिले, जैसे मौका मिला वो फ़ौरन बाहर आ जाते हैं। तवक्को करता हूँ आप जो बातें मैं कह रहा हूँ, कोई फीडबैक देना चाहें आसानी के लिए, बेहतरी के लिए, तो ज़रूर दीजिएगा। इजाज़त दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।